नाज पपचा कौम जनाना ताद नाजुनो पखारोर लगौना। राशिद खान राशिद د ټپو باچا راشد خان په خیر خدای دې وبخا خاد اوسي आवाज اوسي بریالي اوسي سو کوم کسری پړی تا ته یو دوه شعرونه ډالې کول ها یو شاعر وی تا ته لفظونو کې غم څنګه بیانوي سړی تا پسې خپنه مړه تا پسې خمري سړی تا پسې به تیر شي زاهدان د ایمانونو نه تا پسې په نیم مونځ کې سلام را ګرځوي سړی وای شوې او دغه یو څو ټپې دي ډالۍ وي رضا صاحب خو ترنم کې ډالۍ وي چې नाज पपचा कौम जनाना ताद नाजुनो पखारोर लगौना। रंगता में वो गोर बदलेगी द जुदाए असर दिजार कारा कविना। ए पखवरू ज़ल्फ़ मयाना राशदाना वाना पमख्ताले बहिना राकड़े गुल दिव्यर तवाखला पमा मयना यारनो मिदर कविना। स्तरगी मिस्ता पलूर सलूर श्वी सलूर अतश्वी अतश पाड़श्वे मयना। लाली अकबर रासर जाड़ा द जुदाए खूब नमा लिदो लिदिना। साहरवा दतोबा सुमरवी कचतोबा योतावीस पद्रे सवा तुमरा शुक्रान तोबा। वाड़म्बा जन्नत के हम खड़ा पुख्तन तोबा दास्ता सुद स्वात लारा सुम्र दौग दतोबा सुम्र दौग दतोबा। देर ज़्यादा मनना जी मनना।